روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العظيم رسل الفت کو عام کرتا ہوں، رسل الفت کو عام کرتا ہوں، میں ادب سے سلام کرتا ہوں۔ میں نے کہا السلام علیکم۔ روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ میں ایک ساتھ سلام کا جواب دیں۔ السلام علیکم۔ حاجی صاحب قبلہ اوپر آ جائیں، حاجی صاحب اوپر آ جائیں۔ جب تک وضو نہیں کرتے جب تک وضو نہیں کرتے ہم کوئی گفتگو نہیں کرتے، ہم کوئی گفتگو نہیں کرتے۔ پالیا دامن مصطفیٰ جب سے، پالیا دامن مصطفیٰ جب سے، اور کچھ جستجو نہیں کرتے، اور کچھ جستجو نہیں کرتے۔ برادران ملت اسلامیہ، جلسہ بہت دیر سے شروع ہے، یہ کانفرنس بہت دیر سے شروع ہو چکی ہے۔ قرآن کی تلاوت آپ نے سماعت کر لی، مدح نبی کی سریلی آواز میں نعت پاک سماعت کر لی۔ نورانی کتاب ہے، حقانی کتاب ہے، جس کا جواب نہیں، کوئی ثانی نہیں، کوئی نظیر نہیں۔ قرآن ایک ایسی کتاب جو دنیا میں سب سے زیادہ
पढ़ी जाती है, इससे ज्यादा कोई किताब जमाने में पढ़ी नहीं जाती, न मुस्तकबिल में पढ़ी जाएगी। उस किताब की तिलावत आपने समाज की, जिस पर दुनिया के लगभग 1 अरब 10 करोड़ मुसलमानों का ईमान और अकीदा है, उसी कुरान की तिलावत मुसलमानों आपने समाज कर ली। कुरान को अकीदत के साए में, मोहब्बत के साए में अपनी नजरों के सामने रखिए, शेर मुलाहिजा कीजिए। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। नबियों में सबसे आला रुतबा मेरे नबी का, नबियों में सबसे आला रुतबा मेरे नबी का। कुरान पढ़ रहा है, खुतबा मेरे नबी का। कुरान पढ़ रहा है, खुतबा मेरे नबी का। नबियों में सबसे आला रुतबा मेरे नबी का। कुरान पढ़ रहा है, खुतबा मेरे नबी का। और एक कदम आगे बढ़कर बोलने की इजाजत दे दीजिए और कह लेने दीजिए, कुरान की अजमतों को उजागर कर लेने दीजिए। शायर कहता है, वो आपके हवाले करने जा रहा हूँ, पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। पूछो न फरिश्तों से, न इंसान से पूछो, पूछो न फरिश्तों से, न इंसान से पूछो। अजमत शहे अबरार की कुरान से पूछो, अजमत शहे अबरार की कुरान से पूछो। और एक लगता हुआ शेर मियां आपके हवाले। आपकी नजर रंगीन रिसाले नहीं, कुरान संभालो। एक बेहतरीन पैगाम दे रहा हूं, मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। रंगीन रिसाले नहीं, कुरान संभालो। रंगीन रिसाले नहीं, कुरान संभालो। इस दौर में जीना है तो ईमान संभालो, इस दौर में जीना है। रोशन तो अली ईमान ऑडियो संभालो। स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। हजरात को सामने रखिए और शेर मुलाहजा कीजिए। शायर कहता है कि हर तरफ दोस्तों तूफान नजर आता है, हर तरफ दोस्तों तूफान नजर आता है, हर तरफ दोस्तों तूफान नजर आता है। तब मुसलमान को कुरान नजर आता है, तब मुसलमान को कुरान नजर आता है। मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। पूरा मजमा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। लेकिन थोड़ी सी बेदारी आपके अंदर आई है, इस बेदारी को और बढ़ाइए। इंशाअल्लाह जैसे जैसे ये रात ढलेगी, शबाब पे आएगी, इंशाअल्लाह कॉन्फ्रेंस भी कामयाबियों के साथ गुजरती नजर आएगी। पूरा मजमा एक ताजगी जमीन के सीने में रह गई, हर ताजगी जमीन के सीने में रह गई। जन्नत कनीज बन के मदीने में रह गई, जन्नत कनीज बन के मदीने में रह गई। अब फूलों का हुस्न, फूलों का हुस्न हजरत यूसुफ से मिल गया, फूलों का हुस्न हजरत यूसुफ से मिल गया। खुशबू मेरे नबी के पसीने में रह गई, खुशबू मेरे नबी के। जिनकी पुरकैफ और पुरबहार आवाज समाप्त करने के लिए आप तैयार हो जाइए। नाते पाक का हसीन गुलदस्ता लेकर रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, आने जा रही है। तो आपको यकीनन इश्क नबी के समुंदर में गोतादन होने पर मजबूर कर देगी। आइए उसी बेहतरीन आवाज को हलचल सीबानी आपके हवाले करने जा रहा है, जिनका नामे नामी इसमें ग्रामी मुहतमुल मकाम अली जनाब हजरत मौलाना रईस अहमद साहब किबला मद्दजिल्लहुल-मानी मेरठा राजस्थान के पढ़ो जो नाते रसूल अकरम दुरूद लपे सजा सजा कर, पढ़ो जो नाते रसूल अकरम दुरूद लपे सजा सजा कर, फरिश्ते आकर निसार होंगे खुदा की रहमत लुटा लुटा कर, फरिश्ते आकर निसार होंगे खुदा की रहमत लुटा लुटा कर। तो माइक पर आपके हवाले शायर सुन्नत हजरत मोहम्मद रईस साहब किबला। है ये फूलों की निदा अल्लाहू अल्लाह, अल्लाहू अल्लाह बोलो, अल्लाहू अल्लाह, अल्लाहू अल्लाह बोलो, अल्लाहू अल्लाह। कहती है ये फूलों की निदा अल्लाहू अल्लाह, कहती है ये फूलों की निदा अल्लाहू अल्लाह। अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाहू अल्लाह, अल्लाहू अल्लाह बोलो, अल्लाहू अल्लाह। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। अल्लाहू अल्लाह। हो सूरह यासीन के, हो सूरह रहमान, हो सूरह यासीन के, हो सूरह रहमान, हो सूरह यासीन के, हो सूरह रहमान। कुरान के लफ्जों की सदा अल्लाहू
अल्लाह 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 बोलो अल्लाह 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 अल्लाह। और अगर पीछे वाले भी बराबर साथ देंगे तो इंशाल्लाह और ज्यादा लुत्फ आएगा। पीछे वाले भी अपनी आवाज को बुलंद करें, वॉल्यूम बढ़ाएं। अल्लाह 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 बोलो अल्लाह अल्लाह। करता है सना तेरी बरसता हुआ पानी, करता है सना तेरी बरसता हुआ पानी, करता है सना तेरी बरसता हुआ पानी, करता है सना तेरी बरसता हुआ पानी। दरिया भी है मसरूफे सना अल्लाह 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 अल्लाह। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। नज़रा के आलम में हो मौला ये उजागर, जब नज़रा के आलम में हो मौला ये उजागर, जब नज़रा के आलम में हो मौला ये सनागर, जब नज़रा के आलम में हो मौला ये उजागर। बिरदे ज़बा हो जिक्र तेरा अल्लाह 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 बोलो अल्लाह अल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अभी तो शुरुआत है, जितना इंशाल्लाह आप साथ देंगे। कहो अल्लाह अल्लाह, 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 बोलो अल्लाह अल्लाह, बोलो अल्लाह अल्लाह। जब हुस्न था उनका जलवानुमा, अनवार का आलम क्या होगा। जब हुस्न था उनका जलवानुमा, अनवार का आलम क्या होगा। हर कोई फिदा है रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हज़रात बोलने में बिल्कुल कंजूसी ना करें, मैंने हदीस पाक का मफ़हूम आप हज़रात के सामने पेश किया है। इरशाद और कहो अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जिस वक्त खिदमत में उनकी सिद्दीक उमर उस्मान अली, जिस वक्त खिदमत में उनकी सिद्दीक उमर उस्मान अली, उस वक्त रसूल अकरम के, उस वक्त रसूल अकरम के दरबार का आलम क्या होगा। कहो अल्लाह अल्लाह, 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 कहो अल्लाह अल्लाह। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। कदमों में जबी को रहने दो, चेहरे का तस्वुर मुश्किल है। कदमों में जबी को रहने दो, चेहरे का तस्वुर मुश्किल है। जब चांद से बढ़कर एड़ी है, जब चांद से बढ़कर एड़ी है, तो रुखसार का आलम क्या होगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, रज़ाए मुस्तफा कॉन्फ्रेंस। कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह। जब चांद से बढ़कर एड़ी है, जब चांद से बढ़कर एड़ी है, रुखसार का आलम क्या होगा। कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह, कहो अल्लाह अल्लाह।
اور یہ شعری بطور خاص سماعت فرمائیں. ارشاد ہو. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. سبحان اللہ سبحان ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ. ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. کہو اللہ اللہ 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 اللہ. اور اللہ غنی سبحان اللہ سبحان کیا خوب ہے روزے کا نقشہ. اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے کا نقشہ. محراب حرم کا جالی کا محراب حرم کا جالی کا مینار کا عالم کیا ہوگا. کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ. بولو اللہ اللہ. اور یہ سچ ہے عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے. بے شک بے شک. یہ سچ روشن ہے علی عرب آڈیو کے اسپیکر سینٹر ذروں پر سجان گڑھ. انوار کی بارش ہوتی ہے. اے نجم نہ جانے طیبہ کے اے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا. کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ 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 اللہ. اور اسی بہر کی ایک نعت کا شعر مجھے بھی بہت پیارا لگتا ہے. انشاءاللہ آپ بھی سنیں گے تو آپ کو بھی بہت ہی اچھا لگے گا. انشاءاللہ. جس منظر کے بارے میں اسد اقبال کلکتوی کہتے ہیں جب دور سے ہے اتنا حسی گنبد خضرا جب دور سے ہے اتنا حسی گنبد خضرا اس پار ہے ایسا تو ادھر کیسا لگے گا. طیبہ سے ہوا جب آتی ہے ہم سب کو سکون مل جاتا ہے. طیبہ سے ہوا جب آتی ہے ہم سب کو سکون مل جاتا ہے. طیبہ سے ہوا جب آتی ہے ہم سب کو سکون مل جاتا ہے. اس پار کا جب یہ عالم ہے اس پار کا جب یہ عالم ہے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا. کہو اللہ اللہ روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ. کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ سبحان اللہ. پیچھے والے بھی محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. درود پاک نظرانہ پیش کریں پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم. ہم یہ کہہ نہیں سکتے باز آئے جینے سے ہم یہ کہہ نہیں سکتے باز آئے جینے سے. سماعت فرمائے ذرا. ارشاد ہو. ہم یہ کہہ نہیں سکتے باز آئے جینے سے جا کے مانگ لائیں گے زندگی مدینے سے. جا کے مانگ لائیں گے زندگی مدینے سے. اور بادکش بہکتے ہیں ہر شراب پینے سے. بادکش بہکتے ہیں ہر شراب پینے سے. بادکش بہکتے ہیں ہر شراب پینے سے لیکن اس کا کیا روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ. مدینے سے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اس کا کیا کہنا جو ملے مدینے سے. ہم یہ کہہ نہیں سکتے باز آئے جینے سے جا کے مانگ لائیں گے زندگی مدینے سے. تو آئیے سبھی مل کر چلتے ہیں مدینہ. اور میں چاہوں گا کہ میرے ساتھ ساتھ تصورات میں گم ہو کر مدینے کون چلنا چاہتا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر اپنا جواب دے. عشق دی بس دے کر یہ سواری
کریے شہر مدینے تیاری عشق دی بس دے کریے سواری کریے شہر مدینے تیاری اے بس ایسی جس دا یارو اے بس ایسی جس دا یارو مکدا نہیں پٹرول طیبہ والے محمد کول اللہ سے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ تو چلیے مل کر مدینے چلتے ہیں اس عالم میں انشاءاللہ۔ چلو مدینے چلتے ہیں چلو مدینے چلتے ہیں چلو مدینے چلتے ہیں چلو مدینے چلتے ہیں روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ کی جانب درود لب پر سجا سجا کر چلو دیار نبی کی جانب درود لب پر سجا سجا کر بہار لوٹیں گے ہم کرم کی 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 دلوں کو دامن بنا بنا کر چلو مدینے چلتے ہیں چلو مدینے چلتے ہیں چلو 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 نا چلو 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 مدینے چلتے ہیں چلو مدینے چلتے ہیں نہ ان کے جیسا غنی ہے کوئی نہ ان کے جیسا سخی ہے کوئی کیا بات ہے؟ نہ ان کے جیسا غنی ہے کوئی نہ ان کے جیسا سخی ہے کوئی وہ بے نواؤں کو ہر جگہ سے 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 نوازتے ہیں روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے بس بہت جلدی آپ حضرات تھک چکے ہیں آپ نے ساتھ دینا بالکل بند کر دیا جبکہ ابھی تو میں نے نعت پڑھنا شروع ہی نہیں کیا ابھی تو میری گاڑی اساس عمل ہے میری اسی سے بگڑی بنی ہے میری یہی اساس عمل ہے میری اسی سے بگڑی بنی ہے میری سمیٹتا ہوں کرم خدا کا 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 نبی کی نعتیں سنا سنا کر چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو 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 نا چلو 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 مدینے چلتے چلو مدینے چلتے اور آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائیں ارشاد ہو میں وہ نکما ہوں جس کی جھولی میں کوئی حسن عمل نہیں ہے روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ میں کوئی حسن عمل نہیں ہے مگر وہ احسان کر رہے ہیں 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 خطائیں میری چھپا چھپا کر چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے اگر مقدر نے یاوری کی اگر مدینے گیا میں خالد اگر مقدر نے یاوری کی اگر مدینے گیا میں خالد قدم قدم خاک اس جگہ کی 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 میں چوم لوں گا اٹھا اٹھا کر چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے چلو مدینے چلتے دوشی بڑی محبت سے بلند آواز سے اللهم اللہ صل على سيدنا شفينا حبيبنا ومولانا محمد روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ السلام علیکم یا سیدی یا عبداللہ والصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا حبیب اللہ
اسی طریقے سے محبت کے ساتھ آپ تشریف رکھیں. چند اشعار بس زبان پنجابی آپ سماعت فرمائیں. انشاءاللہ محبت سے سنیں گے. پاری بڑا سونا کونین دیوالی دا گھر بار بڑا سونا سو رب دی مدینے دا سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. اونج مسجد نبوی دی ہر چیز نرالی ہے. یوں تو مدینہ شریف کا ذرہ ذرہ ہمیں پیارا لگتا ہے کہ وہاں کی خاک ملائکہ اپنی آنکھوں میں سرما لگاتے ہیں. سبحان اللہ. ہر چیز پیاری ہے مدینہ. لیکن شاعر کیا کہتا سماعت فرمائے. اس مینار کے بارے میں کہتا ہے جس کے بارے میں ایک شاعر نے یوں تمنا کی کہ اے کاش کبوتر ہی ہم بن کے رہے ہوتے, اے کاش کبوتر ہی ہم بن کے رہے ہوتے اس گنبد خضرا کے پرنور میناروں میں. سبحان اللہ. اونج مسجد نبوی دی ہر چیز نرالی ہے. اونج مسجد روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان نرالی ہے. اونج مسجد نبوی دی ہر چیز نرالی ہے. جیڑا روز نل جڑیا جیڑا روز نل جڑیا مینار بڑا سونا سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. اور سب رستے مدینے دے سانو جان تو ود پیارے. بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. یوں تو یہ تینوں راستے اسٹیج کی طرف ہیں مگر جو سینٹر میں بیٹھے ہوئے زیادہ فائدہ مند ہیں اس لیے کہ یہ ڈائریکٹ علماء کرام کا دیدار کر رہے ہیں. سبحان اللہ. اور آقا فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کو محبت سے دیکھنا بھی عبادت ہے. جب مسلمانوں کو محبت سے دیکھنا عبادت ہے تو عالموں کو محبت سے دیکھیں گے تو کتنی بڑی عبادت ہوگی. سبحان اللہ. تو مدینے کا ہر رستہ ہمیں پیارا لگتا ہے مگر شاعر کہتا ہے سب رستے مدینے دے جانو چان دو ود پیارے. سب رستے مدینے دے جانو چان دو ود پیارے. سب رستے مدینے دے سانو جان دو ود پیارے. جیڑا روز نو جاندا روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان بازار بڑا سونا. جیڑا روز نو جاندا ہے بازار بڑا سونا سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. بڑا پیارا شعر سماعت فرمائے. عطا ہو ارشاد. دنیا دے یہ سفراں تو بندہ تھک بھی تو جاندا ہے. میں 200-250 کلومیٹر کا سفر کر کے سجان گڑھ پہنچا. میں نے کہا صاحب تھک گئے. ہمارے افسر صاحب سیوانی تیگو سے تشریف لائے. انہوں نے کہا صاحب میں تھک گیا. وہ آدمی 10-15 کلومیٹر کا بھی سفر کرتا ہے کہتا ہے میں تھک جاتا ہوں. دنیا کا ہر سفر تھکانے والا ہے مگر سنی مسلمان کے لیے ایک ایسا سفر ہے کہ زندگی میں بار بار کرنے کی تمنا کرتا ہے مگر تھکتا نہیں ہے. واہ واہ. اور وہ سفر ہے مدینے کا. کہہ دو سبحان اللہ. مدینے جانے سے کوئی تھکتا ہے؟ کوئی نہیں تھکتا ہے. دنیا دے سفرا تو بندہ تھک بھی تو جاندا ہے. دنیا دے سفرا تو بندہ تھک بھی تو جاندا ہے. سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. اور آخری شعری بطور خاص سماعت فرمائیں. چار یار کا ذکر ہے اور سنی مسلمان جب چار یار کا ذکر سنتا ہے تو نکل جاتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. صدیق عمر عثمان حیدر تم باری جاواں. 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 میرے سونے آقا دا میرے سونے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا. میرے سونے آقا دا ہر یار بڑا سونا. سو رب دی مدینے دا دربار بڑا سونا. ویکھو نہ ظہوری نو نسبت نو ذرا دیکھو. ہماری کمزوریوں کو نہ دیکھو
ہم کم ظرفوں کو روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ کہاں پہنچتی ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ ویکھو نہ ظہوری نو نسبت نو ذرا ویکھو نہ ظہوری نو نسبت نو ذرا ویکھو میں کو چاہ پر میرا میں کو چاہ پر میرا غم خار بڑا سونا سورپ دی مدینے دا دربار بڑا سونا کونین دیوالی دا دربار بڑا سونا سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت مولانا رئیس احمد صاحب میڑتا راجستھان شہر دوسرا پہ چھوڑ دے کب بلاتے ہیں شہر دوسرا پہ چھوڑ دے اور تو غلام ان کا ہے سب ان کی عطا پر چھوڑ دے کب بلاتے ہیں شہر دوسرا پہ چھوڑ دے تو غلام ان کا ہے سب ان کی عطا پر چھوڑ دے اور اپنی مقصد کے لیے تو سوچنے والا ہے کون یہ مصطفیٰ کا کام ہے تو مصطفیٰ پر چھوڑ دے یہ مصطفیٰ کا کام ہے تو مصطفیٰ پر چھوڑ دے یہ خوبصورت مجمع یہ خوبصورت آبادی یہ امٹتی ہوئی ساحل کے تمنائی سفینے کی طرف دیکھ روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ ساحل کے تمنائی سفینے کی طرف دیکھ آج جینے کی طلب ہو تو مدینے کی طرف دیکھ جینے کی طلب ہو تو مدینے کی طرف دیکھ اور آنکھوں سے بہت دور ہو جب گنبد خضرا آنکھوں سے بہت دور ہو جب گنبد خضرا وہ یاد بہت آئے تو سینے کی طرف دیکھ وہ یاد بہت آئے تو سینے کی طرف دیکھ برادران ملت اسلامیہ حضرت مولانا غلام ربانی نصر الہبادی کی موجودگی میں ایک مداح نبی کو چند شعر لے کر اس لیے کہ وقت کی قلت دامن گیر ہے وقت بہت تیزی کے ساتھ اپنے دامن کو سینے کا پہلے کہاں تھے آپ لوگ بھائی روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ اور مجھے اب کہہ لینے کی اجازت دے دیجئے کہ جب کوئی نعت لکھتا ہے تو یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ ایڑیا رگڑے ذبی اللہ تو ہو زمزم رما ایڑیا رگڑے ذبی اللہ تو ہو زمزم رما مصطفیٰ چھولے تو کوثر کا مزہ پانی میں ہے مصطفیٰ چھولے تو کوثر کا مزہ پانی میں ہے ایڑیا رگڑے ذبی اللہ تو ہو زمزم رما مصطفیٰ چھولے تو کوثر کا مزہ پانی میں ہے ارے بولو یار سبحان اللہ اس شعر کو میں نے 15 شعبان کو دہلی میں پڑھا تھا تو کم سے کم 10 بار تو پڑھایا گیا تھا لیکن یہاں کے لباس بدن سے اتار دے کاغذ کا لباس بدن سے اتار دے بادل برس گیا تو کسے منہ دکھائے گا بادل برس گیا تو کسے منہ دکھائے گا بالکل کھلی گفتگو ہوگی مولانا غلام ربانی نصر الہبادی کی بہرحال ان کی موجودگی میں حکم کے مطابق کلچر سیمانی ایک اور مداح نبی کو آواز دینے جا رہا ہے مائک پر محترم جناب حافظ محمد عبد السلام صاحب جو سیاہ یہ قلم لکھے قصیدہ تیرا کیا سیاہ یہ قلم لکھے قصیدہ تیرا سورہ و شمس کی تفسیر ہے چہرہ تیرا روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ سورہ و شمس کی تفسیر ہے چہرہ تیرا تاکہ سایہ بھی تیرے قد سے نہ آگے جائے مالک کے کل نے بنایا نہیں سایہ تیرا مالک کے کل نے بنایا نہیں سایہ تیرا کیا سیاہ یہ قلم لکھے قصیدہ تیرا سورہ و شمس کی تفسیر ہے چہرہ تیرا تاکہ سایہ بھی تیرے قد سے آگے نہ جائے مالک کے کل نے بنایا نہیں سایہ تیرا یہ نازیہ شاعری میاں اور دیکھیے ایک شاعر جو یقیناً عاشق کے نبی ہے عشق نبی میں ڈوبتا ہے تو شاعری کرتا ہے تو یہی کہتا ہے کہ شبنم عشق سے آنکھوں کی طہارت کرنا شبنم عشق سے آنکھوں کی طہارت کرنا شبنم
शबनम इश्क से आंखों की तहारत करना, शबनम इश्क से आंखों की तहारत करना, तब कफे पाए मोहम्मद की जियारत करना, तब कफे पाए मोहम्मद की जियारत करना। यह मियां शारी, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। कि अगरचे अच्छे शेरों को अच्छी आवाज की धार मिल जाए तो पसलियों को चीरकर सीने से दिल निकाल लिया करते हैं। और ऐसी आवाज और इस तरह के रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। रईस अहमद साहब मेरता कल्चर थीवानी ये कहता हुआ आवाज देने जा रहा है कि ले लिए उर्दू अगर खोल कर गेसू निकले, ले लिए उर्दू अगर खोल कर गेसू निकले, बाग तो बाग है वीरानों से खुशबू निकले। तो माइक पर आपके सामने मौलाना रईस साहब आ चुके हैं, सुनिए महसूस। उशाक के लिए शफाअत रसूल की, शफाअत रसूल की, उशाक के लिए शफाअत रसूल की, शफाअत रसूल की। और दुश्मनों के वास्ते, और दुश्मनों के वास्ते लानत रसूल की, उशाक के लिए शफाअत रसूल की। नबियों में सबसे आला है रुतबा हुजूर का, नबियों में सबसे आला है रुतबा हुजूर का, सब उम्मतों से बढ़ के है रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। उम्मत रसूल की, सब उम्मतों से बढ़ के उम्मत रसूल की, उम्मत रसूल की। और मरतबत के अशार समात फरमाएं। अजमेर है ज़ियाए मोहम्मद से तापनाक, अजमेर है ज़ियाए मोहम्मद से तापनाक। खाजा के रूप में, खाजा के रूप में है करामत रसूल की, हाँ खाजा के रूप में है करामत रसूल की, करामत रसूल की। और ये शेर सुनने के बाद इंशाल्लाह कोई भी खामोश नहीं रहेगा, और उम्मीद करता हूँ कि साहिबानी स्टेज भी कोई खामोश नहीं रहेगी इंशाल्लाह। समाअत फरमाएं शेर बतौर खास। उशाक के लिए शफाअत रसूल की, शफाअत रसूल की। मरकज है सुन्नियत का बरेली का शहर पाक, रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़ का शहर पाक। चमकाई है रज़ा ने, चमकाई है रज़ा ने शरीयत रसूल की, हाँ आस्ते और दुश्मनों के वास्ते लानत रसूल की, उशाक के लिए शफाअत रसूल की। मरकज है सुन्नियत का बरेली का शहर पाक, मरकज है सुन्नियत का बरेली का शहर पाक। चमकाई है रज़ा ने, चमकाई है रज़ा ने शरीयत रसूल की, चमकाई है रज़ा ने शरीयत रसूल की। और मक्ता बतौर खास समाअत फरमाएं। इंसानियत की नज़्मी है मेराज बस यही, इंसानियत की नज़्मी है मेराज रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। हो जान से भी बड़ी के मोहब्बत रसूल की, हो जान से भी बड़ी के मोहब्बत रसूल। शेरों ने मशवरा किया कि बकरी को रोक लें, शेरों ने मशवरा किया कि बकरी को रोक लें,
होगी इसी बहाने जियारत रसूल की, होगी इसी बहाने जियारत रसूल की। हलचल ये कह रहे हैं जमाने के हाथ से, हलचल ये कह रहे हैं जमाने के हाथ से, दुनिया को फिर पड़ेगी जरूरत रसूल की, दुनिया को फिर पड़ेगी जरूरत रसूल की। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ये थे हजरत मौलाना रईस अहमद साहब। बहुत अब रूह का सिंगार कीजिए, जिस्म तो संवर चुके बहुत, अब रूह का सिंगार कीजिए। अब फूल शाख से न तोड़िए, खुशबुओं से प्यार कीजिए। आफताब छुप गया तो क्या, सुबह तो आएगी जरूर, शर्त ये है थोड़ा वक्त का इंतजार कीजिए। ए भैया आप लोग कहाँ जा रहे हो? कब पूरे हिंदुस्तान में जलसा करता हूँ। एक लड़का जलसा में तकिए सुन रहा था, अब बार बार उठ रहा था। अब मौलाना साहब गुलाम रब्बानी की तरफ धुआंधार छक्का मारा। रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। लड़का बैठ गया, फिर 10 मिनट बैठा रहा, उसको बहुत तेज स्त्रीजा लगा था। फिर उठ के खड़ा हुआ, मौलाना कहे क्या बैठो, फिर डर से बैठ गया। फिर मौलाना साहब अपनी तकीर दम शुरू रखे। लड़का इस मरतबा पूरा खड़ा होकर भागने की तैयारी में था। मौलाना कहा बैठो, वो बैठ गया। अब बैठ गया तो बैठ गया, पूरी तकरीर हो गई, सलाम दुआ सब, पूरे लोग चले गए, माइक वाला लाइट वाला मौली साहब सब, वो बैठा है। लड़का नहीं जा रहा, इमाम साहब की नजर उसमें पड़ी, कह रहे तुम काहे नहीं जा रहे? बोले जाने के तरीके भागो, जल्दी भाग रहे थे। अब सब चले गए, तुम क्यों बैठे हो? तो उसने बड़े मोहब्बत से कहा, मौलाना साहब जिसके लिए जा रहा था वो तो यही हो गया, अब हम क्या करने जाएं? तो मैं नहीं मना करूंगा कि आप जो है जलसा छोड़ के जाएं, इसलिए कि रमजान के महीने में जलसे बड़े मुश्किल से किए जाते हैं, और रमजान के महीने में उलमा अगर आ जाते हैं ये उनकी मेहरबानी है, उनका करम है कि वो आ जाते हैं। इसलिए रमजान में हर आदमी चाहता है कि जमकर इबादत गोशा नशीनी के साथ की जाए, घर में बैठकर अपने शहर में रह के जब इबादत की जाए। लेकिन हाफिज लईक साहब का हुक्म कल्चर साहब आना है, रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़ साहब आना है। ये हम लोग 2000 किलोमीटर, कलकत्ता यही बगल में नहीं है कि झांके और मिल गया। अब अंदाजा लगाइए, कल पूरी रात सफर करूंगा, पूरा दिन सफर करूंगा, फिर रात सफर करूंगा, जुम्मा के दिन पहुंचूंगा। अंदाजा लगा लीजिए कितनी लंबी मुसाफत। और वो इंसान आपके सामने बैठा बोल रहा है, गुलाम रब्बानी साहब इलाहाबाद से हैं, लगभग एक दिन एक रात की एक लंबी मुसाफत है। और इनकी तकरीर और सैफुल्लाह साहब का पूछना क्या, जब तकरीर करने पे आ जाए तो कोई चुप नहीं रहेगा। अरे जवान तो जवान है, 80 बरस का बूढ़ा भी तलवार लेकर खींच लेगा, आजा। इस तरह की तकरीर होती है, मुकम्मल इनकलाबी जहन कमाली, इनकलाबी तेवर कमाली का आपके बीच आएगा। यानी जिसे दुनिया हजरत मौलाना सैफुल्लाह अली कलकत्तवी के नाम से जानती है, बहुत शानदार और बेबाक मुकर्रिर का नाम है, एक धुआंधार खतीब का नाम है। उनकी आमद होगी अनकरीब, उनको आप देखिए। आप कहाँ बैठे हो? जमीन पर की जमीन में? जमीन पर बैठे हैं आप, जमीन पर बैठे हैं तो जमीन पर बैठ के अपने आप को जमींदार समझने का। हम लोग चौकी पर बैठ के आपके चौकीदार हैं। अरे मियाँ सुनो, रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। हम लोग चौकी पर बैठकर चौकीदार हैं। हक ये है कि हम सब अपने नबी के वफादार हैं। वफादारा ने नबी मोहब्बत के साथ कह दीजिए सुभान अल्लाह। देखिए मैं जान रहा हूं कि किसी को मैं फौरन बुला देता तो कहता कल्चर साहब ऐसे माहौल हो रहा कि लोग भाग रहे थे, लिहाजा चंद शेर लेकर उस बच्चे को मैंने बीच में रोक दिया था, लिहाजा उसका दिल तो यकीनन टूट गया होगा लेकिन टूटा नहीं होगा। चंद शेर उस बच्चे सुने, बाबू आओ नाच के तीन खैरुल अनाम करते हैं, जो दिल से निधते खैरुल अनाम करते हैं, उन्हें फरिश्ते भी झुककर सलाम करते हैं, उन्हें फरिश्ते भी झुककर। अच्छा आप लोग बड़ी देर के बाद आ रहे हैं, सोच सोच के क्या बात। अल्लाह तौफीक करे कि पूरी बस्ती चले आए। एक मूड में है पूरा मजमा, हाथ उठाकर सलाम करते हैं, जो दिल से निधते खैरुल अनाम करते हैं, उन्हें फरिश्ते भी झुककर सलाम करते हैं। खुदा ने आपके कदमों में ये डालकर दुनिया ये कह दिया कि नबूवत तमाम करते हैं, ये कह दिया कि नबूवत तमाम करते हैं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया,
ये देखिए रोशन राजस्थान अली गरीब ऑडियो नवाज स्पीकर सेंटर का इलाका है। सुजानगढ़। कोई छुपी बात नहीं है। पूरा हिंदुस्तान गरीब नवाज का है और हम लोग पूरी रात गुज़श्ता रात गरीब नवाज के चौखट पे गुजारी। पूरी रात हम और मौला सैफुल्लाह अली पूरी रात गरीब नवाज के आस्थाने पर है। और जब गरीब नवाज के आस्थाने पर है तो मियां दो चार शेर गरीब नवाज के हवाले से आ गए। अगर कहिए तो कह दें, कह दूं? सभी लोग गरीब नवाज के दीवाने हैं ना भाई, तो सुभान अल्लाह बोलिएगा, कह दीजिए सुभान अल्लाह। मैं आपकी तरफ से कह रहा हूँ पूरी उलमा की रईस भाई, हम आप पढ़ते थे, हम बहुत मचलते थे। आप मैं बोलता हूँ आप भी मचलो यार। खाजा तेरे वसीले से क्या क्या दिखाई दे, खाजा तेरे वसीले से क्या क्या दिखाई दे, अजमेर जब चलूं तो मदीना दिखाई दे। अजमेर जब चलूं तो मैं, ये नारा नहीं लगाना था क्या आप लोग को? खाजा तेरे वसीले से क्या क्या दिखाई दे, अजमेर जब चलूं तो मदीना दिखाई दे। असो बसा के दिल में जो अजमेर का ख्याल, ख्वाबों में मेरे आपका जलवा दिखाई दे, ख्वाबों में मेरे आपका जलवा दिखाई दे। और हम लोग किसी सरजमीन पर रहने वाले, हिंदुस्तान के किसी गोशा में रहने, किसी खित्ते पर रहने वाले, रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। टनाटन सुन लिए एकदम TTS। तो हम बरेलवी है कि नहीं? अभी बरेलवी है। हम लाला हजरत के नाम पर कह दीजिए सुभान अल्लाह। और ये सब बरेलवी मुसलमान बरेलवी लोग बैठे हैं, ये आला हजरत के मानने वाले शहदाई है। एक मतला आला हजरत के नाम पर कह दीजिए सुभान अल्लाह। शरह सीरत की बात करते हैं, शरह सीरत की बात करते हैं, हुस्न फितरत की बात करते हैं। शरह सीरत की बात करते हैं, हुस्न फितरत की बात करते हैं, और जो है शहदाए सरवर आलम वो आला हजरत की बात करते हैं। जो है शहदाए सरवर आलम वो आला हजरत की बात करते हैं। शेर उमट के आ रहा, कह दो जज्बाए दिल को आम कर दूंगा। मैं अपने तरफ से नहीं, पूरी कौम की जानिब से शेर कह रहा हूं। उनको जो लोग मेरे आला हजरत को कुछ कहते हैं, उनके लिए पैगाम है कि जज्बाए दिल को आम कर दूंगा, जिंदगी उनके नाम कर दूंगा। जज्बाए दिल को आम कर दूंगा, जिंदगी उनके नाम कर दूंगा। और जो भी दुश्मन है आला हजरत का, उसका जीना हराम कर दूंगा। जो भी दुश्मन है रोशन आला अली हजरत ऑडियो का, स्पीकर सेंटर जीना सुजानगढ़। हराम कर। अरे बोले यार सुभान अल्लाह। बहुत रईस अहमद साहब मेड़ता रोड, अब मेड़ता रोड है या तोड़ता रोड है ये वो बताएंगे। बहरहाल माइक पर उनकी आमद हो रही है, कह दीजिए सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। दहन में ज़बा तुम्हारे लिए, बदन में जान तुम्हारे लिए, दहन में ज़बा तुम्हारे लिए, बदन में जान तुम्हारे लिए। हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो रोशन अली ऑडियो स्पीकर सेंटर सुजानगढ़। फिरिश्ते खिदम रसूल हिशम तमाम उमम उलमा करम वजूद अदम हुदुस क़िदम जहां में आया तुम्हारे लिए, कलीम नजी मसीह सफी खलील रबी रसूल नबी अतीक वसी गनी अली सना की ज़बां तुम्हारे लिए। फिरिश्ते खिदम रसूल हिशम तमाम उमम उलमा करम वजूद अदम हुदुस क़िदम जहां में आया तुम्हारे लिए, कलीम नजी मसीह सफी खलील रबी अतीक वसी गनी अली सना की ज़बां तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए सहाबे करम रवाना किए, कि आबे निअम ज़माना पिए, सहाबे करम रवाना किए,
سیے جو رکھتے تھے ہمیں وہ چاک سیے، یہ سترے بدا تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، سبحان اللہ، مکین و مکان تمہارے لیے، نہ جن و بشر روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ، نہ جبا اسر کے قلب و جگر ہے سجدہ کنا تمہارے لیے، جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن، سزائے مہن پہ ایسے منن، یہ امن و اما تمہارے لیے، نہ جن و بشر کے آٹھوں پہر ملائکہ در پہ بستہ کمر، نہ جبا اسر کے قلب و جگر ہے سجدہ کنا تمہارے لیے، جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن، سزائے مہن پہ ایسے منن، یہ امن و اما تمہارے لیے، تمہارے لیے، تمہارے لیے، یہ طور کجا سپہرے تو کیا، یہ عرش اولا بھی دوری رہا، یہ طور کجا سپہرے تو کیا، یہ عرش اولا بھی دوری رہا، جہت سے برا وصالی ملا، جہت سے برا وصالی ملا، یہ رفعت شان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ اور مقطع کے ساتھ آخری دو اشعار سماعت فرمائیں، فنا بدارت بقا بابرت زہر تو جہت بگٹ سرت، ہے مرکزیت تمہاری صفت کے دونوں کما، روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ، چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے، فنا بدارت بقا بابرت زہر تو جہت بگٹ سرت، ہے مرکزیت تمہاری صفت کے دونوں کما تمہارے لیے، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے، تمہارے لیے، تمہارے لیے، سباب چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دل ہو بلے، سباب چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دل ہو بلے، لبا کے تلے سنا میں کھلے، لبا کے تلے سنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے، شبنم حفیظ گل ہے خزاؤں کے سرکٹے، شبنم حفیظ گل ہے خزاؤں کے سرکٹے، نعت نبی پڑھی تو گناہوں کے سرکٹے، نعت نبی پڑھی تو گناہوں کے سرکٹے، اور شان خدا تبسم شاہ عرب میں تھی، شان خدا تبسم شاہ عرب میں تھی، روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ، انسان کے بنائے خداؤں کے برادران ملت اسلامیہ مولانا رئیس صاحب کلام اعلیٰ حضرت پیش کر رہے تھے، لیکن اسٹیج میرا کبھی کبھی سکھ بگا رہا تھا، جب اسٹیج نہیں بولتا تو دل میرا بیٹھنے لگتا ہے، بار بار ان لوگ کو کہتا ہوں میں کچھ بولو، جب یہ لوگ نہیں بولتے ہیں تب یہ کہنے کو جی چاہتا ہے کہ سورج لہو لہان سمندر میں گر پڑا، سورج لہو لہان سمندر میں گر پڑا، دن کا غرور ٹوٹ گیا، شام ہو گئی، یہ آپ لوگ نہیں سمجھیے گا، باؤنس کر گیا ہوگا ایک دم سر کے اوپر۔ اور غزل کا شعر ہے، کسی نے بہت پہلے کہا تھا کہ بجھی نہ پیاس تو ختم اپنی زندگی کر لی، بجھی نہ پیاس تو ختم اپنی زندگی کر لی، ندی نے جا کے سمندر میں خودکشی کی۔ میں ایک شعر چپ نہیں رہے گا، شرط ہے کہ سن لے، جو چپ رہے گی عبرت کو ہر بشر کی، یہ سامان کرتے مائک والا تھوڑا سا یار دے دو، سسرال نہیں لگے ہیں، یہی نہیں رہیے، سسرال مت جائیے، بس پورا ساؤنڈ بہت شاندار مائک ہے، کوئی برا نہیں، جب بھی آؤں گا میں آؤں گا۔ روشن علی آڈیو اسپیکر سینٹر سجان گڑھ، شعر سنیے، عبرت کو ہر بشر کی یہ سامان کر دیا، عبرت کو ہر بشر کی یہ سامان کر دیا، اب قدرت نے ناتما کو بلوان کر دیا، نمرود جب سمجھنے لگا اپنے کو خدا، مچھر نے اس کی موت کا اعلان کر دیا، مچھر نے اس کی موت کا اعلان کر دیا۔ پورے سجان گڑھ کے لوگ بہت اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو داڑھی والا بنا دے، کہہ دیجیے آمین، کہہ دیجیے زور سے آمین،
अरे वो नहीं बोलेगा जिसको थोड़ा सा शक है, वो बोलेगा। सब कह दीजिए आमीन। माशाल्लाह। चाय पिला रहे भाई। बशर की ये सामान कर दिया, अब कुदरत ने नातवा को बलवान कर दिया। नमरूद जब समझने लगा अपने को खुदा, मच्छर ने उसकी मौत का ऐलान कर दिया। मच्छर ने उसकी मौत का ऐलान कर दिया। अमेरिका पूरा सोरा बोरा की पहाड़ी में खोजता रहा। एक मौलवी साहब, मौलवी तो है नहीं, दाढ़ी वाला है, पतला दुबला इंसान, आज तक नहीं मिला। बहरहाल शेर सुनिए। रहमत की तरह है वो उजाला की तरह है। बहुत पहले किसी शायर ने कहा था खलीजी जंग में कि इबरत रहमत की तरह है वो उजाला की तरह है, और दुश्मन के लिए तीशा और नेजा की तरह है। रहमत की तरह है वो उजाला की तरह है, और दुश्मन के लिए तीशा वो नेजा रोशन की तरह अली है। ऑडियो स्पीकर सेंटर, सुजानगढ़। मेरे पास ना आए हर बच्चा मेरे शहर का उठाना। बिरादर मिल्लत इस्लाम और स्टेज कारी लईक साहब ने भी, और यहाँ जो बैठे थे हमारे, इन्होंने भी कई बार कहा, कई लोगों ने कहा, पूरी कमेटी का एक एक इशारा हो रहा है, उधर से एटम बम मार रहे हैं लोग कि भैया बुला दीजिए। ऐसा है कि इस महल्ले, इस गली, इस चप्पा का एक ऐसा लड़का है जो पहली बार कहने के मुताबिक हाफिज कुरान हुआ है। बहुत लोग इल्म हासिल किए, दीनी इल्म बहुत है, कोई ग्रेजुएट, कोई एमए, कोई डबल एमए, पीएचडी, पता नहीं कौन कौन सी डिग्रियां ली आपने, लेकिन उतनी इज्जत नहीं मिली होगी आपको डिग्री लेने में जितनी इज्जत एक हाफिज कुरान को दी जा रही है। लिहाजा उस बच्चे को 10 मिनट के लिए आप अपना 10 मिनट